इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन। कौन बड़े पीर? अल्लाह ताला ने हर वली को किसी न किसी नबी का अक्स जमीन देकर के पैदा फरमाया। गौसे आजम को अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब का अक्स जमील बना करके अक्स जमील देकर के पैदा फरमाया। जब मेरे गौसे आजम की विलादत होती, बोले सुभान अल्लाह, जब मेरे गौसे आजम की विलादत होती है, गौसे आजम पैदा होते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हुजूर गौसे आजम के घर तशरीफ लाते हैं और आपके वालिद गिरामी हजरत अब्दुल्ला को बशारत देते हैं कि ऐ हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद गिरामी, जिस तरीके से मैं तमाम नबियों में अफजल व आला हूँ, इसी तरीके से तेरा बेटा तमाम वलियों में अफजल व आला, इसी तरीके से तमाम वलियों में बुलंद वाला है। हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत होती है। एक रमजान मुबारक को हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिस तरीके से हमारे घर के बच्चे बड़ी आहिस्ते के साथ उनकी उम्र बढ़ती है, लेकिन हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र बड़ी तेजी के साथ बढ़ती है। जब हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र शरीफ 4 महीना 4 दिन की हो, 4 साल 4 महीना 4 दिन की हो, तो आपके वालिद गिरामी ने बिस्मिल्लाह ख्वानी हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 4 साल के हैं, उस्ताद बुलाए जाते हैं, उस्ताद आते हैं बिस्मिल्लाह ख्वानी के लिए। ये बुजुर्गों का तौर तरीका है कि जब बच्चा 4 साल का हो जाता है तो बिस्मिल्लाह ख्वानी का एहतमाम करते हैं, लेकिन आज हम बुजुर्गों के तौर तरीकों को मजरूह कर दिया, बुजुर्गों के तौर तरीकों को हमने छुड़ाना छोड़ दिया। आज हम तो अपने बच्चे को कैसे फिल्मी स्टार कपड़े पहनते हैं, उस तरीके से मेरे बच्चे को कपड़ा चाहिए। जिस तरीके से फिल्मी स्टार अपने बाल कटवाते हैं, उस तरीके से हमें बाल कटवाना है। जिस तरीके से फिल्मी स्टार वाले अपनी दाढ़ी बनवाते हैं, हमें उस तरीके से दाढ़ी बनवाना है। यह आज हमारे मुआशरे में बुराइयां पाई जाती हैं और हम बुजुर्गों के तौर तरीकों को छुड़ाना छोड़ दिया। तो हुजूर गौसे आजम की उम्र शरीफ 4 साल की होती है। कितने साल की? 4 साल की होती है। बिस्मिल्लाह ख्वानी का एहतमाम होता है, तमाम उलमाए कराम हाजिर हैं। और हुजूर गौसे आजम की वालिद गिरामी भी अपने वक्त की वलीय कामिल थे, वलीय कामिल थे। आपने सुना होगा सेब का वाक़या, बहुत बड़े वलीय कामिल थे और आपकी माँ भी वलीया थी। हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक उस्ताद, काबिल उस्ताद बुलाए जाते बिस्मिल्लाह खानी के लिए। कहा बेटा पढ़ो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हुजूर गौसे आजम पढ़ते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फिर उस्ताद गिरामी ने कहा बेटा पढ़ो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह फातिहा शुरू करवाते हैं। हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मोहब्बत और अच्छे अंदाज में सूरह फातिहा पढ़ते हैं और सूरह फातिहा पढ़ने के बाद फिर सूरह बकर शुरू कर देते हैं। सूरह बकर शुरू कर देते हैं। आप पहला पारा पढ़ते चले जा रहे हैं, दूसरा पारा पढ़ते चले जा रहे हैं, तीसरा पारा पढ़ते चले जा रहे हैं, चौथा पारा पढ़ते चले जा रहे हैं, 5वां पारा पढ़ते चले जा रहे हैं, यहाँ तक कि अब्दुल कादिर जिलानी 17 पारा पढ़ते चले जा रहे हैं। जब 17 पारा मुकम्मल होता है, हुजूर गौसे आजम ठहर जाते हैं। उस्ताद ने कहा बेटा आगे पढ़ो, तो हुजूर गौसे आजम फरमाते बस। क्या फरमाते हैं कि बस इतना ही याद है हुजूर। तो उस्ताद ने कहा बेटा तेरी तो उम्र अभी 4 साल की है और 4 साल की उम्र में आपने 17 पारा कैसे याद किया? 4 साल की उम्र में तो हमारे घर का बच्चा बोल जो हम रटाए साफ बोल भी नहीं सकता है, कहीं भी नहीं सकता है, लेकिन ऐ अब्दुल कादिर जिलानी आपने 17 पारा कैसे पढ़ा, कैसे याद किया? तो हुजूर गौसे आजम बोल पड़ते हैं उस्ताद गिरामी, मेरी अम्मी जान 17 पारा की हाफिज़े कुरान है, मेरी अम्मी जान
جب میں اپنی ماں کے شکم پاک کے اندر تھا تو میری امی جان دنیا کا کوئی کام اس وقت تک نہیں کرتی تھی جب تک کہ 17 پارہ کا مطالعہ نہیں، جب تک کہ 17 پارہ پڑھ لیا کرتی تھی۔ میں اپنی ماں کے شکم پاک کے اندر 9 ماہ رہا اور روزانہ میری ماں قرآن کی تلاوت کرتی تھی اور میں سنتا تھا۔ یہ 17 پارہ سن کر کے مجھے یاد ہو گیا۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں 17 پارہ اپنے ماں کے شکم پاک کے اندر یاد کر لیا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آپ ذرا غور تو کریں، حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں جب حافظہ ہوتی ہے تو بیٹا بھی اپنے وقت کا ولی کامل ہوتا ہے۔ جب ماں حافظہ ہوتی ہے تو بیٹا بھی قطب الاقطاب ہوتا ہے۔ جب ماں مقتدیہ، جب ماں عابدہ زاہدہ ہوتی ہے تو بیٹا بھی یقیناً اپنے وقت کا سلطان الہند ہوتا ہے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر شریف بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ کسی نے حضور غوث اعظم سے پوچھا کہ آپ کو اپنی ولایت کا علم کب ہوا؟ آپ کو اپنے ولایت کا علم کب ہوا؟ تو حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ میں علم دین حاصل کرتے کرتے اللہ تبارک و تعالی نے تمام علوم سے ہمیں سرفراز کر دیا، تمام علوم سے ہمیں سرفراز کر دیا۔ اب ایک بات یہ آپ اور سمجھتے چلے، غوث اعظم نے فرمایا کہ علم دین حاصل کرتے کرتے اللہ تعالیٰ نے مجھے تمام علوم سے نواز دیا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آج ہم اپنے بچوں کو دینی تعلیم سکھانے سے گریز کرتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں میرا بچہ 1 گھنٹہ مولوی صاحب کے پاس جائے اور عالم دین بن جائے، حافظ قرآن بن جائے اور وقت کا بہت بڑا مفکر مدبر بن جائے۔ اما یار، کیا مولانا صاحب، مولوی صاحب 1 گھنٹے میں آپ کی بچی کو گھور کر پلا دیں گے؟ حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ میں نے علم حاصل کیا اور میں نے اتنا علم حاصل کیا کہ جس طریقے سے لوگ اپنی ہتھیلی کو دیکھتے ہیں میں پوری دنیا کو اسی طریقے سے ملاحظہ کرتا ہوں۔ یہ علم کے ذریعے سے ہوا، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ میرا بچہ مدرسہ جائے بھی نہ اور عالم دین بن جائے، فاتحہ بھی کرنے والا بن جائے اور روزہ نماز کا طریقہ بھی آ جائے، دین کی تمام باتیں بھی آ جائے۔ اما یار، ایسے دین نہیں حاصل ہوتا ہے۔ بڑی مشکل سے ہزاروں سال نرگس اپنے بے نوری پر ہوتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنے بے نوری پر ہوتی ہے۔ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا۔ جب آپ اپنے بچے کو مدرسے میں بھیجیں گے اور وقت دیں گے تب جا کر کے آپ کا بچہ حافظ قرآن بنے گا، تب جا کر کے آپ کا بچہ عالم دین بنے گا۔ تو حضور غوث اعظم فرماتے ہیں کہ علم دین سیکھتا رہا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں تمام علوم سے سرفراز فرما دیا۔ اور حضور غوث اعظم خود ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے 300 سے زائد زبانوں کا علم عطا فرمایا۔ میں نے صرف علم دین حاصل کی اور علم دین حاصل کرتے کرتے 300 سے زائد علم، 300 سے زیادہ علم مجھے حاصل ہو گیا۔ اسی لیے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سمانے عمر میں بات لکھی ہوئی ہے کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خطاب فرماتے تھے تو آپ کے مجمع میں تقریباً 90,000 لوگ ہوتے تھے، 90,000 لوگ ہوتے تھے اور آپ 90,000 لوگوں میں جب آپ خطاب فرماتے تو کبھی عربی میں تو کبھی فارسی میں فرماتے، کبھی سنسکرت میں فرماتے، کیونکہ حضور غوث اعظم کی نگاہیں دیکھ رہی تھی کہ اس 90,000 لوگوں میں ہر طریقے کے علم، ہر طریقے کے زبان والے موجود ہیں۔ اس لیے حضور غوث اعظم تمام زبانوں میں تقریر کیا کرتے تھے، تمام زبانوں میں لوگوں سے گفتگو کیا کرتے تھے۔ یہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، وقت بڑی تیزی کے ساتھ پڑ رہا ہے، بس ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ حضور غوث اعظم کی شان کیا ہے، حضور غوث اعظم کا مرتبہ کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے مرتبے کو کتنا بلند کیا ہے، آپ کا مرتبہ کتنا بلند ہے۔ حضور غوث اعظم کے بچپنے کا زمانہ ہے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اپنے تمام دوستوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں اور حضور غوث اعظم کے کھیلنے کا طریقہ بھی مختلف تھا۔
हमारे और आपके घर के बच्चों की तरह नहीं खेलते थे, बल्कि हुजूर गौसे आजम का खेलने का तरीका मुख्तलिफ था। हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने साथियों के साथ खेल रहे हैं, एक बुजुर्ग का गुजर होता है, एक बुजुर्ग का गुजर होता है। जब बच्चों को देखा तो बुजुर्ग बच्चों को देखकर सलाम करते हैं। क्या करते हैं? क्या मोहब्बत से बोले, क्या करते हैं? सलाम करते। किसे देखकर? बच्चे को देखकर। आखिरी बात, बच्चे को देखकर सलाम करते हैं। क्या हम में ऐसा कोई शख्स है कि बच्चे को देखकर सलाम करता है? कोई नहीं है। बच्चे को देखकर सलाम नहीं करता है। आज तो हाल ये है कि अगर इमाम साहब मुतवल्ली को सलाम न करें तो बिस्तरा बांधने की तैयारी होने लगती है। ऐसा होता है। इमाम साहब अगर गांव के प्रधान को सलाम न करे तो उनके बिस्तरा बोरिया बांधने की तैयारी होने लगे। अरे इमाम साहब तो इतने बड़े हो गए, मुतवल्ली साहब को सलाम नहीं किया, प्रधान जी को सलाम नहीं किया, करोड़पति को सलाम नहीं किया। अमा यार तुम्हें मालूम है इनके सीने में कुरान की वो आयत करीमा महफूज है जिन्हें पढ़ करके अबू बकर सिद्दीक बन गए, जिन्हें सुन करके उमर फारूक आजम बन गए, जिन्हें सुन करके उस्मान सखावत के ताजदार बन गए, जिन्हें सुन करके हजरत मौलाए कायनात कलामत के शहंशाह बन गए। इनके सीने में कुरान मौजूद है। एक शख्स आया था कुरान को बदलने के लिए, आपने सुना होगा, बहुत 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 सोशल मीडिया पे वायरल हुआ, कुरान को बदलने के लिए आया। कुरान में तजावुज पैदा कर दो, तब्दीलियां कर दो, और अल्लाह का ऐसा करम हुआ कि वही बदल, अल्लाह का इतना बड़ा करम हुआ कि वही बदल गया। वो कुरान इनके सीने में महफूज है। तो हर आदमी ये चाहता है कि बड़ा छोटा मुझसे सलाम, छोटे को कोई सलाम नहीं करता है। हालांकि किताबों में ये आया है कि जो सलाम करता है कल जन्नत में उससे पहले जाए। तो सलाम करता है जवाब देने वाले से पहले जन्नत में जाएगा। हजरत अबू बकर का वाकया बहुत मशहूर है, वक्त बहुत ज्यादा हो रहा है, ये वाकया बहुत मशहूर है हजरत अबू बकर के हवाले से कि हजरत अबू बकर सिद्दीक, माशाअल्लाह, मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, ऐसा जज्बा हर मुसलमान को है। हजरत अबू बकर सिद्दीक का एक मामूल था कि जब आप रास्ते से गुजरते, चाहे बच्चा हो, जवान हो, मर्द हो, औरत हो, कोई भी हो, अबू बकर सिद्दीक सबको सलाम किया करते, सबको पहले सलाम किया करते थे। एक दिन आपने बिस्तरे इस्तराहत पर तशरीफ ले गए तो महवे ख्वाब होते हैं, तो आपने क्या देखा कि जन्नत में एक आलीशान मकान तैयार है, एक खूबसूरत मकान तैयार है, और उसके सामने एक गार्ड, एक कर्मचारी मौजूद है। हुजूर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे तशरीफ ले जाते हैं और उस शख्स से पूछते हैं जो उस मकान की रखवाली कर रहा था। अबू बकर सिद्दीक इरशाद फरमाते हैं, ये मकान किसका है? तो उसने कहा, ये मकान अल्लाह के पहले खलीफा, अल्लाह के रसूल के पहले खलीफा अबू बकर का है। किसका है? अबू बकर का है। अबू बकर खुद उससे पूछ रहे हैं, तो दरवाजा जो उस मकान की रखवाली कर रहा है। फिर आप आगे इरशाद फरमाते, आखिर ये मकान अल्लाह ताला ने इतना आलीशान मकान, खूबसूरत मकान किस खुशी में अता किया, किस इनाम में अता किया? तो उसने कहा कि हुजूर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लोगों से पहले सलाम किया करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला को ये अदा इतनी पसंद आई, इतनी पसंद आई, अबू बकर के नाम से जन्नत में एक मकान तैयार किया, जन्नत में एक मकान तैयार कर दिया। हजरत अबू बकर सिद्दीक बेदार होते हैं, फजर की नमाज के लिए घर से निकलते, दिल में ख्याल आता है कि अल्लाह ताला ने तो जन्नत में मेरा एक मकान तैयार कर दिया, जन्नत में मेरा एक मकान तैयार कर दिया है। अब मेरे भाई
किसी और भाई को भी अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में मकान बना दे, उनके नाम से भी तैयार कर दे। आप गुजरे इत्फाकन हजरत मौलाए कायनात से मुलाकात हो गई। हजरत मौलाए कायनात से मुलाकात होती, आप दिल की कानों से मेरे गुफ्तगू को समाप्त करें बड़ी तेजी के साथ। मौलाए कायनात से मुलाकात होती है। जब मौलाए कायनात से मुलाकात होती है तो मामूल के मुताबिक अबू बकर सिद्दीक ने सलाम न किया। फिर हजरत मौलाए कायनात ने अबू बकर सिद्दीक से सलाम किया। हजरत मौलाए कायनात दिल में सोचने लगते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक तो रोजाना मुझसे सलाम में पहल करते थे, लगता है मुझसे नाराज, जाने अनजाने में हो गई है, मुझसे खफा है। आखिरकार ये दिल में आप सोच ही रहे, कशमकश में पड़े हुए हैं कि मुझसे कोई गलती भी नहीं हुई, लेकिन मेरे भाई अबू बकर सिद्दीक ने मुझसे सलाम नहीं किया है। आखिरकार मस्जिद नबवी में तशरीफ ले जाते हैं और नबी के पीछे नमाज पढ़ते हैं। नबी के पीछे नमाज पढ़ने के बाद नबी की बारगाह में हाजिर होते हैं, गुजार होते, हुजूर हजरत अबू बकर सिद्दीक रोजाना मुझसे सलाम किया करते थे, सलाम में पहल किया करते थे, लेकिन आज मेरे बड़े भाई अबू बकर ने मुझसे सलाम न किया। हुजूर मैं आपकी बारगाह में, मैं हुजूर आपकी मुकद्दस बारगाह में अगर जाने अनजाने में मुझसे कोई गलती हो गई तो अबू बकर से माफी मांगना चाहता हूँ। ऐसा कोई है हमारे दरमियान इल्ला माशाअल्लाह कि अगर कोई मुझसे नाराज है, अगर कोई मुझसे नाराज है, खफा है, तो हम ये चाहेंगे कि वो उसे राजी करने की कोशिश करेंगे, बहुत कम ही लोग होंगे। लेकिन सलाम न करने की वजह से हजरत मौलाए कायनात नबी की बारगाह में मुकद्दमा पेश करते हैं कि या रसूल अल्लाह, आपकी मौजूदगी में मैं माफी मांगना चाहता हूं मुझसे जाने अनजाने में अगर अबू बकर की शान में कोई इतना सी तौहीन हो गई। अबू बकर बुलाए जाते हैं। अबू बकर नबी की बारगाह में नेत बांध कर खड़े, हुजूर की बारगाह में अबू बकर सिद्दीक खड़े हैं। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अबू बकर, मौला अली से क्या बात हुई है जो नाराज हो, और आज तूने अबू मौलाए कायनात से सलाम न किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक इतना सुनते हैं आपकी आंखों में आंसू आते। नबी की बारगाह में मुकद्दमा पेश किया जाए और मेरे नबी पूछने वाले हो, किसकी ये मजाल है कि नबी के सामने जबान खोले, किसकी ये जबान है नबी के सामने लबकुशाई करे। अबू बकर की आंखें भीग जाती है, अफसार व कतार रोने लगते हैं, अर्ज करते हैं, हुजूर मौला अली से कोई लग़्ज़िश नहीं हुई है, कोई खता नहीं हुई है। या रसूल अल्लाह, जब मैं रात को सोया तो मैंने ख्वाब में देखा कि जन्नत में एक आलीशान महल मेरे नाम से तैयार है। जब मैंने दरियाफ्त किया वहां के फरिश्तों से कि किस खुशी में, किसके बदले में, किस इनाम में अल्लाह ताला ने मकान अबू बकर सिद्दीक को दिया है, तो फरिश्तों ने जवाब दिया, अबू बकर लोगों से पहले सलाम किया करते हैं। तो मैंने सोचा कि आज मेरे भाई मौला अली मुझसे पहले सलाम कर ले, उनका मकान भी जन्नत में आलीशान तैयार हो जाए। अल्लाह है कोई ऐसा भाई? ये दुनिया में तो लोग अपने भाई की मकान बनने देते हैं, तो जन्नत में क्या बनने देंगे? जन्नत में क्या बनने देंगे? दुनिया में लोग अगर एक भाई कामयाब हो रहा तो दूसरा भाई पैर खींचने के लिए तैयार। दूसरा भाई उसकी तरक्की को नहीं देख सकता, उसकी बड़ाई को नहीं देख सकता, उसके पैर को खींचने के लिए तैयार है। लेकिन सहाबा कराम के मिजाज अखलाक पर कुर्बान जाओ प्यारो। अबू बकर फरमाते, या रसूल अल्लाह, मैंने सलाम इसलिए नहीं किया कि मेरे भाई सलाम करे मौला अली तो उनका भी मकान जन्नत में तैयार हो जाए। आए मेरे मिल्लत के नौजवानों, कुरान करीम की आयत करीमा है, वइदा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फहय्यु बिअहसना मिनहा अरुद्दूहा इन्नल्लाहा काना अला कुल्ली शैइन हसीबा। जब कोई तुमसे सलाम करे तो तुम बेहतर तरीके से जवाब दो। जब तुम बेहतर तरीके से जवाब दो तो अल्लाह तबारक व तआला तुम पर रहमतों का नुज़ूल, तुम्हारे नामे अमाल में नेकियों का इजाफा फरमा देगा।
تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پھر واپس آ جائیں، حضور غوث اعظم کی بارگاہ میں پھر واپس آ جائیں۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بزرگ سلام کرتے ہیں۔ آپ یہ بات سمجھ لیں کہ سلام کرنا سنت ہے اور جواب دینا واجب ہے، اور جب کوئی بندہ سلام کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں بے شمار نیکیوں کا اضافہ فرما دیتا ہے اور اس کے گناہوں کو بھی مٹا دیا کرتا ہے۔ اس لیے کوئی بھی نظر آئے، کوئی بھی نظر آئے، چاہے بچہ ہو، جوان ہو، مرد ہو، بوڑھا ہو، سلام میں اگر جنت میں مکان تیار کرنا ہے تو سلام میں پہل کیا کرو۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بزرگ سلام پیش کرتے ہیں۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تمام ساتھی سلام کا جواب دیتے وعلیکم السلام، لیکن حضور غوث اعظم سلام سنتے ہیں تو جواب دو مرتبہ دیتے ہیں۔ دو مرتبہ حضور غوث اعظم سلام کا جواب دیتے ہیں، اور جواب دینے کے بعد آپ آگے بڑھنا ہی چاہ رہے تھے کہ آنے والے بزرگ حضور غوث اعظم کے دامن کو حضور غوث اعظم کے دامن کو تھامتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ اے شہزادے، یہاں پر جتنے بچے موجود ہیں سبوں نے سلام کا جواب ایک مرتبہ دیا، لیکن اے شہزادے تو نے سلام کا جواب دو مرتبہ کیوں دیا؟ تو حضور غوث اعظم فرماتے ہیں تیرا جو کام تھا تو نے کیا، میرا جو کام تھا میں نے کیا، مجھے جانے دیجیے۔ لیکن جو ولی ہوتا ہے وہ سب کچھ جانتا ہے، آنے والا بھی ولی کامل تھا۔ کہا نہیں، میں جاننا چاہتا ہوں کہ حسب معمول آپ نے سلام کا جواب دو مرتبہ کیوں دیا؟ دامن کو پکڑ لیتے ہیں تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بزرگ کے ہاتھ کو پکڑتے ہیں، کہا آپ ادھر تشریف لائے۔ تشریف لے جانے کے بعد ایک مکان کے قریب، اونچے ٹیلے یا مکان کے قریب پہنچتے ہیں۔ بعض روایات میں آیا کہ ایک مکان کے قریب، بعض میں آیا ایک ٹیلے پر۔ حضور غوث اعظم اس بزرگ کے ہاتھ کو پکڑتے ایک ٹیلے پر لے جاتے ہیں، اور لے جانے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں کہ اے بزرگ، آپ یاد کرو 4 سال پہلے آپ اس گاؤں سے گزرے تھے۔ تو بزرگ کہتے ہیں ہاں 4 سال پہلے میں اس گاؤں سے گزرا۔ آپ فرماتے ہیں کیا اس مکان سے بھی گزرے تھے؟ تو کہا ہاں میں اس مکان سے بھی گزرا۔ کہا آپ نے اس مکان کے قریب جا کر کے سلام کیا سوچ کر سلام کیا تھا؟ تو بزرگ فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم تھا یہ سیدوں کا گھرانہ ہے، تھوڑی دعائیں لیتے چلو۔ حضور غوث اعظم فرماتے ہیں تو اندر سے سلام کا جواب آیا تھا؟ کہا نہیں آیا تھا۔ تو کیا تمہارے دل میں یہ خیال آیا تھا؟ بتاؤ، سیدوں کا گھرانہ ہے، سلام کا جواب بھی نہیں ملتا، سیدوں کا گھرانہ ہے، سلام کا جواب بھی نہیں ملتا۔ میں اس وقت اپنی ماں کے شکم پاک کے اندر تھا، میں اپنے ماں کے شکم پاک کے اندر رہ کر کے میں نے تیرے سلام کو سن لیا تھا۔ اگر میں چاہتا تو میں اپنے ماں کے شکم میں رہ کر کے تمہارے سلام کا جواب دے دیتا، لیکن میری ماں ڈر جاتی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آپ ذرا غور تو کریں، حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں کے شکم پاک کے اندر رہ کر کے باہر کی آواز کو سن رہے ہیں، تو ہم نبیوں کے آقا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیارے نانا جان یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے میں رہ کر کے ہم جیسے گناہگاروں کی فریاد کو کیوں نہیں سن سکتے ہیں؟ جب حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی کے سماعت کا یہ حال ہے کہ ماں کے شکم میں رہ کر کے آواز باہر کی آواز کو سماعت کر رہے ہیں، تو میرے نبی کا حال کیا ہوگا؟ شاعر کہتا ہے کہ جب ان کے قضا پر دیتے ہیں شہار زمانہ کی جولی، جب ان کے قضا پر دیتے ہیں شہار زمانہ کی جولی، ارے محتاج کے جب عالم میں مختار کا جب حضور غوث اعظم کی شان یہ ہے
تو میرے نبی کی شان کیا ہوگی، میرے نبی کا مرتبہ کیا ہوگا، میرے آقا کا مرتبہ کیا ہوگا۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام ولیوں کا سردار بنا کر کے پیدا فرمایا، تمام ولیوں کے سردار بنا کر کے پیدا فرمایا۔ اعلیٰ حضرت کنز الکرامت جبل الاستقامت ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ یا غوث اعظم، آپ فرماتے ہیں کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، آپ فرماتے ہیں واہ کیا مرتبہ اے غوث والا تیرا، واہ کیا مرتبہ اے غوث والا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم آلا تیرا، اور سر بھلا کیا کوئی جانے یہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آگے وہ ہے تلوہ تیرا، اور کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، اور شیر کو خطرے میں لاتا نہیں۔ یہ غوث اعظم کی شان ہے، یہ غوث اعظم کی شان ہے۔ بس آخری بات، حضور غوث اعظم کی شان کیا ہے؟ آپ نے واقعہ سنا ہوگا حضرت اویس کرنی، واقعہ آپ نے سنا ہوگا حضرت اویس کرنی کا کہ حضور نے اپنا قیمتی قبا جبہ دے کر کے عمر فاروق اعظم اور مولائے کائنات کو بھیجا تھا، سنا ہوگا، اور یہ بھی کہا تھا، ارشاد فرمایا تھا کہ جاؤ اویس کی بارگاہ میں چلے جاؤ اور میرا سلام بھی پیش کر دینا، میرا سلام بھی پیش کر دینا، اور میری امت کی بخشش کے لیے دعا کے لیے بھی کہہ دینا، میری امت کی بخشش کے لیے دعا بھی کہہ دینا۔ عمر فاروق اعظم اور حضرت مولائے کائنات مدینہ شریف سے چل کر حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لاتے ہیں اور نبی کا سلام پیش کرتے ہیں۔ واقعہ بہت مشہور ہے، آپ نے سنا ہوگا، بہت طویل واقعہ ہے۔ حضور نے عمر فاروق اعظم اور مولائے کائنات کو بھیجا، آنے کے بعد نبی کا سلام پیش کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قیمتی قبا آپ کو عطا فرمایا، اور کہا حضور نے ارشاد فرمایا ہے کہ اویس سے کہہ دینا اسے پہن کر میرے گنہگار امت کے لیے دعا فرما، بخشش کے لیے دعا فرما دیں گے۔ حضرت اویس کرنی اس قبے کو پہنتے ہیں، اس جبے کو پہنتے ہیں، اور پہننے کے بعد آپ دعا کرنے لگتے ہیں، دعا کرتے چلے جا۔ رب نے فرمایا کہ میں نے اتنا بخش دیا، پھر فرمایا اتنا بخش دیا، پھر فرمایا اتنا بخش دیا، پھر غیب سے ندا آتی ہے اویس میں نے امت محمدیہ کی آدھی بخشش فرما، اے اویس میں نے تیری دعا سے اپنے حبیب کی آدھی امت کو بخش دیا۔ پھر آگے آواز آتی ہے اویس آدھی امت میں عبد القادر جیلانی کی دعا سے بخش دیا، عبد القادر جیلانی کی دعا سے بخشوں گا۔ یہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ قرآن کریم کی مشہور آیت کریمہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم، بے خوف ہوتے ہیں۔ ان کی پہچان یہ ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون، ولی کی پہچان یہ ہے کہ وہ نمازی ہوں گے، ولی کی پہچان یہ ہے کہ متقی ہوں گے، ولی کی پہچان یہ ہے کہ وہ نماز کے پابند ہوں گے۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا ڈگر ڈگر نگر نگر کریا کریا ایسے بناوٹی ولی کہ لوگ ولایت کا درجہ، بلکہ یوں کہتے ہیں کہ ساری ولایت ایسے ایسے پیر ولی ٹہل رہے ہیں، لیکن حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بہت بلند ہے۔ تو ان کی پہچان یہ ہے کہ متقی ہوں گے، پرہیزگار ہوں گے، اور ان کی بارگاہ میں جانے سے اللہ تبارک و تعالیٰ دعاؤں کو قبول فرماتا ہے اور عظمتوں کو بھی بلند فرماتا ہے۔ اٹھ کر زمین سے چاند ستاروں پہ جائیے
اٹھ کر زمین سے چاند ستاروں پہ جائیے، ایسی بلندیوں کے میناروں پہ جائیے، عظمت جو چاہتے ہو میرا مشورہ سنو، اللہ کے ولی کے مزاروں پہ جائیے، اللہ کے ولی کے مزاروں پہ کرو، ان کی بارگاہ میں بھی جایا کرو حاضری دینے کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم سب کو ان تمام تر باتوں پر سب سے پہلے ہمیں، اس کے بعد آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ جو کچھ بھی یہاں پر بیان ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو اور مرد عورت بوڑھے بچے جوان سب حاضر ہیں، سب کو عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ آئیے مل کر توبہ کرتے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام۔